सांप आपके गिरेबान में दाखिल हुआ और दामन से निकल गया, फिर दामन से दाखिल हुआ और गिरेबान से निकला और सामने खड़ा हो गया आपके सामने और कोई बात की उसने, लोगों को नहीं समझ आई कि वो क्या कह रहा और वो बात करके चला गया। लोग आए, हुजूर वो क्या कह रहा था? फरमाया उसने कहा अब्दुल कादिर, आज जिस मकाम पर तूने इस्तिकामत का मुजाहरा किया है, मैं बड़े बड़े लोगों को यहाँ ला के फिसला चुका हूँ। बड़े बड़े लोग जो इल्म अमल में बहुत बड़े नजर आते थे, मैंने इस तरह उनको फिसलाया, वो डगमगाए कि वो उठ नहीं सके। तेरी इस्तिकामत ने तेरा कद बहुत ऊंचा कर दिया है। फरमाया जब तू आया था मेरे पास, शायद तुम्हें खबर नहीं, मैं बात ही कज़ा और कदर पर कर रहा था। मुझे ये यकीन था कि अगर अल्लाह जल्ल वजहुल करीम को मेरी गुफ्तगू मुकम्मल करना मंजूर है, तू 1000 भी जहरीला हो, तू मुझे एक हल्की सी खराश भी नहीं दे सकता। हज़रत गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला बज़ाहिर सदियां गुजर गई, 1000 साल गुजरने को आज भी उनकी मोहब्बत अहले निस्बत के दिलों में जिंदा है। क्यों जिंदा है? परवरदिगार आलम जल्ल शानुहु ने फरमाया फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा जिक्र करो। फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, फरमाया तुम मेरा जिक्र करो, तुम्हारे चर्चे मैं करता हूँ, तुम मुझे तन्हाई में याद करो। हदीस कुदसी, फरमाया तुम मुझे अकेले में याद करो, मैं तुम्हें अपनी शान के मुताबिक तन्हा याद करता हूँ। तुम मुझे महफिल में याद करो, तुम्हारी महफिल से बेहतर महफिल में मैं तुम्हारे चर्चे करता हूँ। हम यहाँ अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह फरिश्तों के सामने हमारे चर्चे कर रहा है। हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला, आप सहरी का वक्त आप अपने घर से निकले, मस्जिद की तरफ जा रहे हैं। मस्जिद के दरवाजे पर एक तालिबे इल्म आपके इंतजार में, वो कहता है कि मुझे यूं महसूस हुआ कि जमीन चक्की की तरह घूम रही है, चक्की की तरह बड़ी तेजी के साथ घूम रही है। अचानक एक बिल्कुल अजनबी जगह पे पहुंचे, वहां एक जनाजा पड़ा है और कुछ लोग वहां पर हाजिर हैं। आप गए, आपने जनाजा पढ़ाया, फिर उसी तरह जमीन में जुम्बश, जमीन तेजी के साथ घूम रही है। चंद लम्हों के बाद फिर वही बगदाद शहर जहां से कुछ देर पहले हम चले थे। सुबह हल्का दर्स लग गया, तलबा पढ़ रहे, बाकी सब हज़रात की तवज्जो सबक में है और उसकी तवज्जो रात के वाक़े की तरफ है। आपने तबस्सुम फरमा के कहा कि तुमने सबक पढ़ना है या वो रात वाला मसला पूछना है? हमारी तवज्जो किधर है? हज़रत को क्या राज था? फरमाया एक अल्लाह के वली का विसाल हो गया, मुझे उसके जनाजा में शिरकत के लिए जाना, इसलिए मैं वहां पहुंचा। हजरत गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला बात फरमा रहे, हुजूम में इज्तिमा है, आप मिंबर से उतरे और अपने एक दुर्वेश के सामने हाथ बांध के खड़े हो गए। एक मुरीद के सामने आप हाथ बांध के खड़े, सारे लोग हैरान कि एक अपने न्याज़मंद के सामने इतने अदब से आप खड़े, हाथ बांध के खड़े। कुछ देर तक आप खड़े रहे, फिर चुपचाप वापस आ गए, फिर गुफ्तगू शुरू हो गई। पता नहीं चला किसी को, रात क्या है, महफिल खत्म हुई। हुजूर आज अपने एक गुलाम के सामने आप इतनी आजिज़ी से हाजिर थे। फरमाया उससे पूछा गया कि आप बताएं ये राज क्या है? कहा कि आपकी गुफ्तगू में रब ताला ने इस कदर करम नवाजी फरमाई, सारे हिजाब हटते चले गए और आपके हल्के दर्स में मुझे जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होने लगी।
راضی ہو گئے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا کہاں ہیں وہ لوگ جنہوں نے میری رضا کے لیے آپس میں پیار کیا، محبت کی، قطعاً ان کا کوئی اور دنیاوی تعلق، کوئی طمع، کوئی لالچ نہیں، محبت صرف میری رضا کے لیے رہی۔ آج میں انہیں اعلان کر رہا ہوں وہ میرے عرش کے نیچے جمع ہوتے ہیں۔ اور بلکہ وہاں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا رب فرماتا ہے وہ دو بندے جو آپس میں میری رضا کے لیے پیار کرتے رہے وہ ایک دوسرے کی ملاقات بھی نہیں کر سکے، دنیا میں ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکے، آج میں انہیں اپنے عرش کے نیچے بلا رہا ہوں اور انہیں یہ خوشخبری دے رہا ہوں تم دنیا میں مل نہیں سکے، آج تمہیں کوئی ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکے گا۔ اس حدیث پاک سے ہمیں یہ روشنی ملتی ہے کہ جن پاک لوگوں سے محبت کرتے ہیں آج ہم اگرچہ ان کو دیکھ نہیں سکے، صبح قیامت انشاءاللہ ملاقات ہوگی اور عرش اعظم کے نیچے ملاقات ہوگی۔ اے سنیو، فیض عالم کے در اقدس پہ حاضری دیتے رہو، اللہ والوں کے پاس حاضری دیتے رہو، جتنی یہ محبت کامل ہوگی انشاءاللہ قیامت کے دن کی ملاقات اتنی شان و شوکت والی ہوگی۔ یہ اس کریم کا کرم ہے، اس نے حضور کی امت میں ایسے ایسے 5 لوگ پیدا فرمائے۔ حضور ظاہراً آپ کو پردہ فرمائے ہوئے 1400 سال گزر گئے، صدیاں گزر گئیں، مگر آپ کا دین اتنا مبارک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان نبوت اتنا وسیع ہے کہ صدیوں بعد بھی آپ کی نگاہ ولایت سے ایسے نکھرے اور پاک لوگ تیار ہو رہے ہیں کہ جو گناہگار ان کے دامن سے وابستہ ہو جاتا ہے اللہ اس کا دل بھی پاک فرما دیتا ہے۔ ولی کامل وہ ہے، ولی وہ ہے جس کا دل آئینے سے زیادہ صاف ستھرا ہو جاتا ہے۔ فیضان نبوت کی کرنیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیضان نبوت کی کرنیں اس دل پر نقش ہو رہی ہیں، اور جب وہ دل روشن ہوتا ہے فیضان نبوت سے، اگر کوئی دل اس دل کے سامنے آ جائے تو جتنی روشنی مصطفیٰ کے فیضان نبوت کی عبد القادر جیلانی کے دل پر پڑ رہی ہے اتنا ہی نور آنے والے کے دل کو روشن کر رہا ہے۔ شرط یہ ہے آنے والے کا اپنا آئینہ صاف ستھرا ہو۔ اگر سورج کے سامنے آئینہ رکھیں، اگر وہ گدلا ہے، اگر وہ صاف ستھرا نہیں ہے تو سورج کی کرنیں بھی اپنا پورا فیضان اس کو دے نہیں سکیں گی، اس لیے کہ وہ دل وہ آئینہ صاف ستھرا نہیں ہے۔ آنے والے کا دل اگر پاک ہوگا تو جو فیضان ادھر سے مدینہ عالیہ سے بغداد میں آ رہا ہے، بغداد والا وہ فیضان ہر آنے والے کو اسی شان کے ساتھ عطا فرما رہا ہے۔ صرف دل کا آئینہ صاف ہونا شرط ہے، دل کا آئینہ گدلا نہ ہو، دل کا آئینہ پرانا نہ ہو، دل کے آئینے میں بغض، عداوت اور اللہ والوں کے ساتھ حسد نہ ہو۔ اگر دل صاف ستھرا ہے، سبحان اللہ، میرے دادا مرشد حضرت خواجہ نور الحسن شاہ بخاری فرماتے ہیں اگر ضمیر خبیث نہ ہو تو پیر زنگ اتار دیتا ہے۔